बंद हो रहा है। पीटीडीसी के 600 मुलाजमीन में से रातों रात एक नोटिफिकेशन निकाल के आप उनको कहते हैं सुबह नौकरियों पे ना आए, कोविड-19 को अपनी खुशकिस्मती ना समझें। और ये जो 450 मुलाजमीन को नौकरियों से निकाला है, इनको पाकिस्तान का कानून और आइन इनकी नौकरियों को तहफ़्फ़ुज़ देता है। पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत है, ये उसके इंडिकेटर्स डिफरेंट जरूर हैं। आमरियत नहीं है कि फाशिज्म की तरह आप एक नोटिफिकेशन निकालें और 450 मुलाजमीन को कहें कि सुबह आप नौकरियों पे ना आए। इसके लिए क्या प्रोसेस फॉलो किया गया? और वजीर साहब को टेक्निकल बात पता होनी चाहिए। जी जनाब अली मोहम्मद खान साहब, जी अली मोहम्मद खान साहब, सवाल हो गया आपका? जी जी अली मोहम्मद खान साहब। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब। जी मरियम औरंगजेब साहबा सवाल पूछें, आप प्लीज सवाल पूछें, सवाल पूछें। जी वजीर साहब ये बता दें कि 88th मीटिंग हुई बोर्ड की, 87th मीटिंग हुई बोर्ड की, ये भी बता दें। दो जवाब दे चुके हैं। एक जवाब में कह रहे हैं कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप हो रही है, दूसरे जवाब में कह रहे हैं प्राइवेटाइजेशन हो रही है। ये दोनों मुख्तलिफ चीजें होती हैं। एम्प्लॉइज को अगर आपने गोल्डन हैंडशेक देना है, उनको इसमें इंगेज करें। इसका क्या रिफॉर्म एजेंडा है, इसका क्या पूरा जो बिजनेस प्लान है, वो आपकी सरबराही में स्पीकर साहब ने इसको टेकअप किया था। उसकी सरबराही में पार्लियामेंट्री कमेटी कैबिनेट को पूरा बिजनेस प्लान पेश हो और पीटीडीसी को बिठाकर वजीर आजम टूरिज्म को पाकिस्तान में उठा नहीं सकते। ये बात पता होनी चाहिए वजीर आजम को। और इनको इन 450 मुलाजमीन के जो मुलाजमत के जो हकूक है, उसको ये पार्लियामान पामाल नहीं होने देगी। और आप अपने तवज्जुह से इनको डायरेक्शन दें कि कैबिनेट कमेटी में जहां ये पीटीडीसी फॉल करता है, इस पूरे प्रोसेस को लेकर आए और पार्लियामान में पेश करें। और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में हमने इस मुल्क में सिर्फ चीनी चोरी होते देखी है, 2 साल में पेट्रोल चोरी होते देखा है। अली मोहम्मद खान साहब। जी मैं समझता हूँ कि टूरिज़म की जितनी खिदमत मोहतरमा की जमात ने और ख़ासकर मियां नवाज शरीफ साहब ने की है और कर रहे हैं, उसकी तो दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। क्योंकि पूरी दुनिया पूछ रही है। मैंने तो नहीं कहा कि सियासत ना करें, मैंने कहा एक टेक्निकल सवाल आपने किया, टेक्निकल जवाब दूंगा। सियासत करेंगे तो सियासत का सियासत में ही जवाब मिलेगा। दुनिया पूछ रही है कि ये एक मुल्क का 3 बार का साबिक वज़ीर आज़म टूरिज़म करने लंदन आया हुआ है और काफ़ी अरसे से वहाँ पे है। तो पूरी दुनिया में टूरिज्म की सबसे बड़ी खिदमत तो मियाँ साहब, मेरी बहन, आपके लीडर खुद कर रहे हैं। और जहां तक इदारों की बात आपने की है, मैं यहां पे चैलेंज करना चाहता हूं अपनी छोटी बहन को कि आपके लीडर ने 3 बार इस मुल्क में वजारत उज़्मा गुजारी है। तो आपने इदारों की बात हमसे की है। मेरा सवाल आप शोर ना करें, मेहरबानी फरमाएं। मैं आपसे जो सवाल करूंगा आपके पास जवाब होगा तो दे देंगे, नहीं होगा तो मुराद सईद आ जाएगा और आप लोग वॉकआउट कर लेंगे। सवाल मेरा यह है, मियां नवाज शरीफ साहब 3 बार आप पाकिस्तान के वजीर आजम रहे, एक इदारा बना दे, एक इदारा आप बता सकते हैं जिसको आपने वर्ल्ड लेवल का बनाया हो। आपका अपना कारोबार तो तरक्की करता रहा, आपका अपना कारोबार तो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करता रहा। सन 85 में जब आपका लीडर वजीर आला बना, उस वक्त उसकी फैक्ट्रियां कितनी थी और आज उसकी फैक्ट्रियां कितनी हैं? क्या पाकिस्तान रेलवे को हमने तबाह किया? क्या पीआईए में 2 नंबर लोगों को गुलाम सरवर खान ने भर्ती किया? क्या पाकिस्तान स्टील मिल को इमरान खान ने तबाह बर्बाद किया? और वो किसकी हुकूमत थी जो कहती थी कि पीआईए ले लो और स्टील मिल भी साथ में ले लो? जहां तक टूरिज्म की बात है, मैं इनको यकीन दिलाना चाहता हूं कि जितना आपकी हुकूमतों में टूरिज्म के लिए हुआ है, इंशाल्लाह उससे 100 गुना ज्यादा होगा। जहां तक होटल्स की बात है, अगर आपको प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी पे एतराज है, तो अपोजिशन में आपके दोस्त वहां पीपल्स पार्टी के बैठे, वो हमेशा एंटी प्राइवेटाइजेशन रहे। अगर नहीं है तो नवीद कमर साहब बता दें। या तो फिर यहां पे प्राइवेटाइजेशन पे, जिस तरह अभी एग्रीकल्चर पे डिबेट हो रही है, प्राइवेटाइजेशन पे डिबेट कर लेते हैं। पहले आपस में आप फैसला कर लें कि क्या पीपल्स पार्टी इस पॉइंट पे इनको सपोर्ट करने के लिए तैयार है। मैं ही समझता हूं हमारी हुकूमत ये समझती है, हमारी पॉलिसी ये है कि प्राइवेट बिजनेसेस करना, बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स को रन करना, होटलिंग बिजनेस को रन करना, इन चीजों से हुकूमतों का कोई काम नहीं होता। हुकूमत एडमिनिस्ट्रेशन चलाती है और इन चीजों को आवाम को करने दिया जाता है, जो एक परफेक्ट प्रॉफिट अर्निंग बिजनेस मॉडल जो है बाकी कंट्रीज में है। उन मुल्कों में जहां आपके लीडरान टूरिज्म करने जाते हैं, तो वो अगर यहां पे हम इंप्लीमेंट कर दें, तो अगर हम यहाँ आपको अच्छे अस्पताल बना दें जहां आपके लीडरान की इलाज हो सके, तो टूरिज्म करने उनको ना जाना पड़े। अगर हम यहाँ पे आपको अच्छी रेलवे बना के दे दें जहां गरीब का बच्चा भी ट्रैवल कर सके, अगर हम यहाँ पे आपको अच्छा स्टील मिल मजबूत करके दे दें जहां पे पाकिस्तान के सिर्फ इत्तेफाक स्टील मिल तो नहीं है, तो इंशाल्लाह आप तसल्ली रखें, टूरिज्म को इंशाल्लाह सपोर्ट करेंगे। जी जनाब इबादुल्लाह खान साहब। थैंक यू जनाब डिप्टी स्पीकर साहब। मैं तो सोच रहा था कि टू द पॉइंट रहूँगा, लेकिन ऑनरेबल मिनिस्टर ने डायरेक्ट किया पॉलिटिकल उसकी तरफ, और
ہمارے ایکس پرائم منسٹر کا ذکر بھی کیا کہ ملم جبہ گئے، تو میں یہی بھی پوچھتا ہوں کہ ملم جبہ آج کل نیب میں جو کیس ہے، یہ کس نے ملم جبہ کی پراپرٹی کو ایک دوست کو دیا؟ کس گورنمنٹ نے؟ کون سی ٹرانسپیرنٹ گورنمنٹ تھی؟ اور آپ جو بات کرتے ہو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، تو پروسیجر بتا دے. ٹیکنیکل سوال تھا مریم اورنگزیب کا، تو آپ کون سے پروسیجر کے تحت یہ کر رہے ہو؟ نمبر 2، کیا آپ کے پاس یہ اختیار ہے کہ آپ کر سکتے ہو، اور انڈر وچ لا کر سکتے ہو؟ دوسری بات جو آپ نے اسٹارٹ میں ذکر بھی کیا، ہم نے اس لیے ڈالا تھا کہ بار بار پرائم منسٹر صاحب بھی ذکر کر رہے ہیں، آپ نے بھی خود کا، کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹورزم پروموٹ ہو، تو خیبر پختونخوا کے ملاکنڈ ڈویژن، ہزارہ ڈویژن، جی بی، یہ ڈیپینڈ کر رہا ہے 4 مہینوں پر، اور 4 مہینے جو سمر کے ہیں اس سے لوگ کماتے ہیں، پورا سال کھاتے. تو 4 مہینوں میں آدھا سیزن تو گزر گیا. میں حیران ہو کہ آپ کا ٹرانسپورٹیشن ود ایس او پی کھولا جاتا ہے، ٹرین ود ایس او پی، آپ کے ایئر ٹریفک ود ایس او پی. سوال پوچھیں جی، ایک سوال آپ پوچھیں. سوال پوچھ رہا ہوں جناب. یہ اور بھی بہت سا بزنس رہتا ہے، سوال آپ منسٹر پوچھیں. صاحب نے 1 گھنٹہ تقریر کیا، میں صرف سوال پوچھ رہا ہوں. میں سوال پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے بازار، آپ کے شاپنگ مال، آپ کے مساجد، ہر چیز ود ایس او پی کھولے جاتے ہیں، تو وائی ناٹ یہ جو ایریا ہے جس سے 35% خیبر پختونخوا اور 100% جی پی، ان لوگوں کو یہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ اور اس میں ایک چیز میں ایڈ کر لو کہ یہ سارے جو ہوٹل چلاتے ہیں وہ سارے اونرز نہیں ہیں، اس میں 90% لیز پر لوگ لیتے ہیں، اور 4 مہینے کما کر تو اپنا پورا سال اس پر چلاتا ہے. تو ایک سیزن اگر اس کا ضائع ہو جائے تو کئی سال اگر وہ لگا لے، کیونکہ یوٹیلیٹی بلز ایز اٹ از ہے، اس کے جو نیسیسری اسٹاف ہے وہ ایوائڈ نہیں کر سکتے، سارا کچھ وہ ایوائڈ نہیں کر سکتے، یہ برڈن اوپر ڈال رہے ہیں. احساس پروگرام پہ اس نے ذکر کیا، تو ان لوگوں کے لیے کیا ہے گورنمنٹ کے پاس؟ یہ جواب دے دیں منسٹر صاحب. جی جناب علی محمد خان صاحب. جی میں ڈاکٹر صاحب کو کہنا چاہوں گا کہ پہلے شاید اس کا جواب میں ایک طرح سے دے بھی چکا ہوں باسی صاحب کے سوال کے جواب میں، کہ ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بالکل سوچا جا رہا ہے، لیکن جس طرح آپ نے فرمایا کہ باقی بزنسز کھولے گئے ہیں، تو جو ایک پالیسی جناب عمران خان صاحب لے کے آئے، اس میں شروع میں ہمارے کچھ دوستوں نے، نادان دوستوں نے مذاق بھی اڑایا اسمارٹ لاک ڈاؤنس کا. وہ آج ویسٹ فالو کر رہی ہے، چونکہ اپنی وہ کہتے ہیں نا کہ گھر کی مرغی دال برابر. تو جو پاکستان میں کوئی چیز اوریجنیٹ ہوتی ہے ہمیں اس کی قدر نہیں ہوتی. آج ویسٹ سے جب اس کی بات ہو رہی ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤننگ از دا وے فارورڈ، دیٹ از ہاؤ دا ویسٹرن کنٹریز اینڈ دا ماڈرن ڈیولپڈ ورلڈ از گوئنگ ٹو موو فارورڈ ود کووڈ-19، بیکاز پیپل آر سیئنگ، ایکسپرٹس آر سیئنگ کہ کووڈ از گوئنگ ٹو اسٹے ہیئر. کووڈ کے ساتھ ہی ہم نے کچھ عرصہ رہنا ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. تو آج وہ چیز جو عمران خان صاحب کہہ رہے تھے وہاں فالو ہو رہا ہے. آپ جس طرح سے فرما رہے ہیں، اگر آپ کی بات پہ ہم ڈاکٹر صاحب جاتے تو آپ تو کمپلیٹ لاک ڈاؤن کے حق میں تھے. ابھی تو صرف یہ بات ہو رہی ہے نا، اور ہمارا بھی اتنا دل دکھی ہے جتنا آپ کا، کہ ہمارے ان بہنوں اور بھائیوں کا کاروبار جو ناردرن ایریاز میں ہے وہ سٹارٹ ہو کسی طریقے سے. لیکن اگر آپ کے مشورے پہ جاتے تو آپ تو باقی پورا پاکستان بھی بند کر رہے تھے. یہاں پہ میں نے بتایا